बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 21 दिसंबर है और हफ्ते का दिन है। जर्मनी में एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। यहाँ पे एक शख्स ने, क्योंकि आपको पता है क्रिसमस आने वाली है और जो प्री क्रिसमस जो शॉपिंग्स वगैरह होती हैं वो जो है उनकी वजह से बाज़ारों में रश है। क्रिश्चियंस जो हैं वो ज़ाहिर है अपनी ईद मनाने के लिए ख़रीदारी और इन चीज़ों में मसरूफ़ हैं, लेकिन साथ साथ जर्मनी में इंतख़ाबात भी बताया जा रहा है कि वो भी होने वाले हैं, तो उसकी भी कैंपेन्स और उसके हवाले से भी शायद वहाँ पे ये मामला चल रहे हैं। वहाँ पर एक शख्स जो है जिसके पास BMW गाड़ी थी, उसने बाज़ार जहाँ पे बहुत ज़्यादा रश था वहाँ पे गाड़ी भगाई और तकरीबन 250 के करीब लोगों को उसने हिट किया और गाड़ी के नीचे कुचलने की कोशिश की। 5 अफराद, अभी जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ तब तक की इतलात के मुताबिक उनकी डेथ हो गई है। 40 अफराद ऐसे हैं जिनकी हालत बहुत नाजुक है और तकरीबन 200 के करीब जो अफराद हैं उनके हवाले से बताया जा रहा है कि वो जो है ज़ख्मी हैं, उनको इंजरीज़ हैं। आप इस वाक़ये की नोयत का अंदाज़ा ख़ुद लगा सकते हैं कि किस तरह, किस स्पीड से और किस तरीके से उस शख्स ने ये इन लोगों को हिट किया है। ये शख्स जो है अगेन मुस्लिम है, मुसलमान है, और इसने जो है ऐसा क्यों किया है, इसका जो मुल्क है उसने अभी थोड़ी देर पहले उनका भी एक मैं स्टेटमेंट देख रहा था, उसने भी कहा, वहाँ के वज़ारत दाखिला ने ये भी बाकायदा बयान दिया है कि जी हमने इसके मामलात के हवाले से जर्मनी को इंतबाह जारी कर दिया था, हमने इनको बता दिया था, ख़बरदार कर दिया था। ये शख्स आज का नहीं, तकरीबन 20 साल से जर्मनी में मुकीम था और ये डॉक्टर था, आम आदमी नहीं था, ये डॉक्टर था जिसने ये सारा कुछ किया है। क्यों किया है, ये शख्स कौन था, क्या मामला था, कैसे ये वाक़या पेश आया है, आज की इस वीडियो में ज़रा इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। मैं आपको पहले अर्ज़ कर चुका हूँ जी, ये जर्मनी में जो है क्रिसमस मार्केट थी जहाँ पे ये सारा कुछ हुआ, और ये जो है मैगबर्ग जो है ये शहर है, और जो है इसमें एक जर्मन क्रिसमस मार्केट में 5 अफराद जो है वो हलाक हुए और 200 से ज़ायद ज़ख्मी हुए। हुकाम ने बताया कि एक शख्स को गिरफ़्तार किया गया है जिसका ताल्लुक़ सऊदी अरेबिया से बताया जा रहा है। ये सऊदी शहरी है और इसने हजूम पर, वो कहते हैं हमें शक है कि इसने हजूम के ऊपर गाड़ी इसी शख्स ने चढ़ाई है। वो कहते हैं कि जुम्मे की शाम जो है लोग बाज़ार में, हजूम लगा हुआ था, जश्न मनाने के लिए जमा थे और वहाँ पर जो है ये हमला किया गया। और साथ में वो बताते हैं कि इंतखाबी मुहिम के दौरान जो है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिबेट हो रही है सिक्योरिटी के हवाले से, और ये जो इमिग्रेशन है, मैं आपको अक्सर वीडियोज़ में बताता रहता हूँ कि जो इमिग्रेशन है ना, इल्लीगल इमिग्रेशन, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा तमाम ममालिक में बातचीत, और कहा जा रहा है इंतखाबात की जो कैंपेन्स है उसमें भी बड़ी हीटेड डिबेट है इन मामलात के ऊपर। तो वो कहते हैं कि यहाँ पर ये वाक़या हुआ और यहाँ पर वो कहते हैं कि इंतहाई दाएँ बाजू की जानिब से पोलिंग भी जारी थी, पोलिंग हो रही थी जब ये वाक़या हुआ। तो ये बहुत सारी चीज़ें, लोग बहुत ज़्यादा जमा होंगे, पोलिंग भी हो रही थी, क्रिसमस का वो भी चल रहा था, तो ये वाक़या हुआ। वो कहते हैं कि जी ये साबिक मशरक़ी जर्मनी का शहर है, मरकज़ी शहर है, और यहाँ पे जो है यहाँ पे इनकी जो चांसलर है ओलाफ शोल्स, उन्होंने जो है कहा कि जी ये बहुत बेदर्दी से सारा वाक़या हुआ है और बहुत सारे लोगों को ज़ख्मी किया गया है, और इनको ज़ख्मी करना और कत्ल करना बहुत ही खौफनाक अमल है। उनके चांसलर ने कहा, उन्होंने कहा कि हमें मालूम हुआ है कि 200 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हैं और तकरीबन 40 इतने शदीद ज़ख्मी हैं कि हम उनके हवाले से बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं कि उनकी जान अल्लाह करे बच जाए। अच्छा, वो कहते हैं कि जी ये जो शख्स है इसकी उम्र 50 साल है और ये सऊदी अरब से इसका ताल्लुक़ है, और ये डॉक्टर है जो तकरीबन 2 दहाइयों से जर्मनी में मुकीम है, और पुलिस जो है उसने इसको गिरफ़्तार किया है। और पुलिस ये बता रही है कि उन्होंने इस शख्स के घर की रात भर तलाशी भी ली है ताकि इस मामले के हवाले से कोई सबूत मिल सके। पुलिस ये बता रही है कि इस शख्स का अभी तक इस वाक़ये का मकसद कोई है वो वाज़े नहीं हुआ है, कोई चीज़ समझ नहीं आ रही इसने ऐसा क्यों किया है, और इसका नाम भी जो है वो जर्मन मीडिया या पुलिस नहीं बता रही कि इस शख्स का नाम क्या है, और इसका नाम जो है वो कहते हैं कि जी TA या तालिब ए के नाम से जो है ज़ाहिर किया जा रहा है। अच्छा, सऊदी रॉयटर्स को जो है एक सऊदी ज़रिए ने बताया है कि सऊदी अरब ने जर्मन हुकाम को इस शख्स के हवाले से पहले ख़बरदार किया हुआ था जब इसने अपने ज़ाती एक्स अकाउंट पर इंतहा पसंदाना ख़यालात पोस्ट किए जिससे अमन व सलामती को
خطرہ ہو سکتا تھا. یہ باقاعدہ طور پہ رائٹرز جو ہے یہ لکھ رہا ہے کہ جی سعودی حکام نے اس کو. اچھا اس کے بعد جی اس کے علاوہ ایک ویب سائٹ ہے جی اس نے بھی یہ رپورٹ کیا ہے کہ مشتبہ جو شخص ہے وہ انتہائی بائیں بازو کی الٹرنیٹو فار جرمنی AFD پارٹی سے ہمدردی رکھتا ہے. اور میگزین جو ہے اس نے یہ بتایا ہے کہ جی اس حوالے سے یہ سب کچھ بتایا، لیکن اس نے یہ نہیں بتایا کہ اسے یہ معلومات کہاں سے ملی ہیں کہ اس پارٹی سے ہمدردی ہے. اچھا جو جرمنی کی اپنی انٹیلیجنس ایجنسی ہے وہ ان چیزوں پر جو ہے وہ تبصرہ کرنے سے انکار کر رہی ہے. جرمنی کے FAZ اخبار نے کہا ہے کہ اس نے جو ہے 2019 میں اس شخص کا انٹرویو کیا اور جو ہے اس کا انٹرویو کیا اور یہ شخص جو ہے یہ اس وقت اس کے جو نظریات تھے وہ کوئی اسلام کے حوالے سے بھی اتنے اچھے نہیں تھے. مطلب جیسے ہوتا ہے نا کہ عموماً کہا جاتا ہے مختلف ممالک میں، آل دو اس کا سعودیہ سے تعلق ہے، یہ جرمنی میں رہ رہا تھا، اور کہا جاتا ہے کہ جی زیادہ تر مسلمان ان چیزوں میں انوالو ہوتے ہیں، اور اس کے پیچھے ایک انتہا پسندانہ جو ہم الزام لگایا جاتا ہے کہ جی مسلمان جو ہے وہ زیادہ اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں. تو یہ جو جرمنی کا اخبار ہے یہ کہتا ہے کہ اس کے جو خیالات تھے اس کے خیالات کو اتنے زیادہ بہت شدت پسندانہ اسلام کو لے کر کے جی کو بہت ہی کوئی چنگا مسلمان ہو اور بہت ڈاڈا اور وہ کہہ رہا ہو کہ جی یہ دیکھیں نا مسلمان یہ اور یہ فلاں یہ، اور مطلب وہ اس طرح کے کوئی مسلمان ہونے والے بھی کوئی اتنے بہتر جذبات اس کے نہیں تھے. میرے کہنے کا مقصد دوسرا یہ وہ کہتا ہے کہ جی اس انٹرویو میں بھی اس نے یہ کہا تھا کہ جی آل دو میں مسلمان ضرور ہوں، میرا پس منظر اسلامی ضرور ہے، لیکن میں اب اس طرح کا اچھا مسلمان نہ ہوں کیونکہ جو یہاں کے مسلمان ہیں نہ تو اتنی سمجھ بوجھ رکھتے اور نہ رواداری. اور اس نے کہا تھا کہ میں جو ہے وہ اسلامی تاریخ کا بھی بہت بڑا نقاد ہوں کیونکہ تاریخ جو لکھی گئی ہے. تو وہ کہتا ہے کہ جی اس طرح کے خیالات اس کے تھے کہ وہ کوئی اتنے زیادہ اسلام کے بھی قریب نہیں تھا کہ اس معاملے کو یہ سمجھا جائے کہ اس نے محض مسلمان ہونے کے ناطے کرسمس کے لوگوں کے اوپر گاڑی چڑھائی ہے. بہرحال یہ واقعہ جو ہے اب رپورٹ ہو رہا ہے، اس کی تفصیلات مزید آ رہی ہیں کیونکہ ظاہر ہے اس کے حوالے سے بھی ڈیٹیلز آئیں گی کہ آخر اس نے کیوں کیا، کس چیز نے اس کو مجبور کیا اور کیا معاملات تھے، ذہنی طور پر یہ کیسا شخص تھا، کیونکہ مختلف اس کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں. تو انشاءاللہ جو بھی چیز آئے گی، جو بھی معاملات اس حوالے سے سامنے آئیں گے وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. اللہ وہ ہے سب کو اپنی زبان میں رکھے اور اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے. انہی وجوہات کی وجہ سے ایسے جو واقعات ہوتے ہیں، آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں UK میں ایک واقعہ ہوا تھا، ذکر کرنا ضروری ہے. بچیوں کا ایک سکول تھا، اس کے اوپر جو ہے پارٹی بچیاں کی ہو رہی تھی اور اس میں ایک حملہ ہوا تھا چاقو کا اور اس میں بچیاں مر گئی تھیں. تو اس میں فسادات پھوٹ پڑے تھے محض یہ بات کرنے پہ کہ جی وہ جو جس نے تعلق کیا ہے وہ امیگرینٹ ہے اور وہ مسلمان ہے. اور جرمنی UK میں اتنے فسادات ہوئے کہ آپ نے دیکھا تھا حالات بہت خراب ہو گئے تھے. پھر انہوں نے ان کو سزائیں بھی دیں اور انہوں نے پھر بعد میں یہ بھی کہا تھا کہ جی یہ محض ایک خبر اڑائی گئی تھی کہ جی یہ ایک مسلمان ہے اور اس کے بعد اس طرح کے واقعات. اور پھر انہوں نے پوری دنیا میں اور پھر پاکستان میں بھی ایک ویب سائٹ تھی، اس کا ایک بندہ اٹھایا گیا تھا باقاعدہ طور پہ کہ اس نے ایک پوسٹ ایسی ٹویٹ کی تھی. تو یہ بھی رائٹرز کی سٹوریز ہیں، یہ بھی ایسی چیزیں ہیں جن کے حوالے سے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ہے مسلمان ہے، مسلم ہے، لیکن اس کے عقائد کو اتنے کوئی اچھے مسلمانوں والے نہیں ہیں کہ کہا جائے کہ مسلم ہونے کی وجہ سے اس نے یہ سارا کچھ کیا ہے، لیکن اس نے یہ جارحانہ عمل کیا ضرور ہے. بہرحال اس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، امید ہے انشاءاللہ اس کے جو بھی اغراض و مقاصد سے یا جس وجہ سے اس نے یہ سارا کچھ کیا تھا وہ ضرور سامنے آئے گا، انویسٹیگیٹ ہوگا تو انشاءاللہ ہم آپ کو ضرور رپورٹ کریں گے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ سب پہ کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.